अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल योर होम टीचर। तो कैसे हैं बच्चों, आप सब यकीनन ठीक ठाक होंगे। आज का हमारा नया लेसन जो हम पढ़ रहे हैं वो क्लास 3 की अमेजिंग वर्ल्ड एसएनसी बुक यूनिट नंबर 7 कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज। कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज यानी कुदरती वसाइल या ज़राए का बचाव यानी तहफ़्फ़ुज़। कंजर्वेशन की मीनिंग है तहफ़्फ़ुज़ यानी बचाव, नेचुरल रिसोर्सेज के मायने हैं कुदरती वसाइल। वर्ड्स टू लर्न, पेज नंबर 52। सस्टेन, सस्टेन की मीनिंग है बरकरार रखना, टू प्रोवाइड इनफ ऑफ व्हाट समबडी समथिंग नीड्स इन ऑर्डर टू लिव और एग्जिस्ट। यानी किसी को ज़िंदा रहने के लिए कोई भी चीज़ किसी को भी फराहम करना काफ़ी मिकदार में। पोल्यूशन, आलूदगी, द प्रोसेस ऑफ मेकिंग एयर, वाटर, सॉइल एट्सेट्रा। प्रोसेस, अमल, मेकिंग एयर, वाटर, सॉइल यानी वो अमल जो हवा को, पानी को और मिट्टी को आलूदा करे, उस अमल को पोल्यूशन कहा जाता है। या द स्टेट ऑफ बीइंग डर्टी, या इसका मतलब है गंदगी की हालत, यानी चाहे वो पानी गंदी हालत में हो, हवा हो या मिट्टी। एक्सटिंक्ट, एक्सटिंक्ट की मीनिंग है नापैद यानी मादूम, जो ख़त्म हो चुके हों, जिनका वजूद अब ना हो। नो लॉन्गर इन एग्जिस्टेंस यानी जो मौजूद ना हो। पेज नंबर 53 स्टार्ट करेंगे लेसन। एयर, वाटर, लैंड एंड फॉरेस्ट आर वेरी प्रेशियस नेचुरल रिसोर्सेज। हवा, पानी और जो ज़मीन है और इसके साथ साथ जंगलात, ये बहुत कीमती हमारे कुदरती वसाइल हैं। कुदरती वसाइल का मतलब है वो ज़राए, वो चीज़ें जो कुदरत की तरफ से अल्लाह ताला ने हमें दी हैं, जिसको इंसानों ने ना बनाया हो और कुदरत की तरफ से हमें पहले से ही मिला हो। इसके साथ साथ जो है दे प्रोवाइड हैबिटेट्स टू थाउजेंड्स ऑफ लिविंग थिंग्स। इसके साथ साथ ये जो कुदरती वसाइल हैं प्रोवाइड मुहैया करते हैं हैबिटेट्स, घर यानी मस्कन, किसको, हज़ारों जानदारों को, यानी इसके अलावा ये हज़ारों जानदारों के घर भी हैं। वी नीड क्लीन एयर एंड वाटर टू स्टे हेल्दी। हमें ज़िंदा रहने के लिए और सेहतमंद रहने के लिए ताज़ा और साफ़ सुथरी हवा की ज़रूरत पड़ती है। ट्रीज़ आर इम्पॉर्टेंट बिकॉज दे कीप द एयर क्लीन फॉर अस। इसीलिए दरख्त जो हैं वो बहुत अहमियत के हामिल हैं, बिकॉज़ क्योंकि वो एयर को क्लीन रखते हैं, हवा को हमारे लिए साफ़ रखते हैं। दरख्तों से हमें असल में ऑक्सीजन मिलती है। जितने दरख्त ज़्यादा होंगे हवा में उतनी ही ऑक्सीजन ज़्यादा होगी और हवा में गैसें बाकी जो है वो कम होती जाएंगी, जो हमें नुकसान देती हैं। वी मस्ट सेव आवर एनवायरनमेंट फ्रॉम पोल्यूशन। हमें आलूदगी से अपने माहौल को हर हाल में ज़रूर बचाना चाहिए। दिस एक्ट ऑफ प्रोटेक्टिंग द एनवायरनमेंट इज़ कॉल्ड कंजर्वेशन। अपने माहौल को साफ़ रखने का और बचाने का जो ये अमल है, ये कंजर्वेशन यानी तहफ़्फ़ुज़ या बचाव कहलाता है। सेकेंड पैराग्राफ, इम्पैक्ट ह्यूमंस हैव ऑन द नेचुरल एनवायरनमेंट। इंसानों के कुदरती माहौल पर असरात, यानी इंसानों की वजह से ये जो कुदरती माहौल है इस पर क्या क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। विद चेंजेस इन लाइफ स्टाइल, ह्यूमन बींग्स हैव मेड मेजर चेंजेस इन अर्थ नेचुरल एनवायरनमेंट। जैसे जैसे इंसानों का जो लाइफ स्टाइल है, ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ाकार, हैव मेड यानी चेंज, मेजर चेंज, मेजर का मतलब है बड़ा, चेंजेस तब्दीलियाँ। जैसे जैसे इंसानों के रहन सहन और जो लाइफ स्टाइल है, तरीक़ाकार है रहने का, उसमें बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ आ रही हैं। इसी वजह से ज़मीन पर कुदरती माहौल में भी बड़ी तब्दीलियाँ आई हैं। बाय कटिंग ट्रीज़ एंड मेकिंग मोर बिल्डिंग्स द वेदर इज़ गेटिंग वार्मर। बाय कटिंग ट्रीज़ यानी दरख्तों के काटने से, इन मेकिंग मोर बिल्डिंग्स और ज़्यादा से ज़्यादा इमारतें, बिल्डिंग्स बनाने से जो है माहौल, आबो हवा, ये जो है आहिस्ता आहिस्ता गर्म हो रहा है। देयर आर लेसर रेन्स
جب درخت کم ہوں گے، جنگلات کم ہوں گے تو بارشیں بھی کم سے کم ہوں گی. آل آف دس ڈسٹربس دا انٹائر سسٹم. انٹائر مین تمام، یعنی سارے کا سارا، سسٹم جو سسٹم ہوتا ہے، یعنی اس وجہ سے پورے کا پورا زمین کا نظام جو ہے وہ ڈسٹرب ہو رہا ہے. فار ایگزامپل، مثال کے طور پر، when there are lesser plants، جب lesser مین کم، مثال کے طور پر اگر کم سے کم درخت ہوں گے، the number of animals also reduce as animals do not find food or a place to live. یعنی درخت کم ہوں گے تو درخت جو ہے وہ بہت سارے جانوروں کا شیلٹر ہے، چھت ہے رہنے کے لیے، اور ان سے انہیں خوراک بھی ملتی ہے. تو جب درخت کم ہوتے جائیں گے تو نہ تو انہیں چھت ملے گی اور نہ ہی خوراک ہوگی ان کے لیے. You must have seen some places that looked nicer in the past with more plants and now they are just full of buildings and roads. آپ لوگوں نے کئی بار دیکھا ہوگا پاسٹ یعنی پہلے وقتوں میں، کچھ ہی عرصہ پہلے، کہ وہ جگہیں جہاں پر زیادہ سے زیادہ درخت تھے، گرینری تھی، اب ان کی جگہ جو ہے عمارتیں بن گئی ہیں. فل آف بلڈنگس، بہت زیادہ عمارتیں ہی عمارتیں ہو گئی ہیں، اور روڈس سڑکیں بھی ہو گئی ہیں، یعنی وہ جنگلات کٹ گئے ہیں. with so many factories and cars producing smoke the air has gotten polluted. بہت زیادہ کارخانے کاروں کا جو دھواں نکلتا ہے اس کی وجہ سے ایئر ہیز گاٹن پولوٹیڈ کا مطلب ہے آلودہ ہو گیا ہے، ہوا جو ہے وہ آلودہ ہو گئی ہے. ڈیو ٹو وچ، جس کی وجہ سے وی سفر، ہم مبتلا ہو گئے ہیں، فرام ویریس، مختلف ڈیزیزز، بیماریوں میں. اس دھوئیں کی وجہ سے جو فیکٹریوں سے، کاروں سے، ٹریفک سے نکلتا ہے، ہوا میں شامل ہوتا ہے، وہ زہریلی گیسیں ہوتی ہیں. جب وہ ہوا میں شامل ہو جاتی ہے، آکسیجن کی مقدار بھی کم ہو جاتی ہے درخت نہ ہونے کی وجہ سے. تو جب ہم سانس لیتے ہیں اس زہریلی گیسوں کی وجہ سے ہمیں سانس اور پھیپھڑوں کی اور مختلف طرح کی بیماریاں ہو جاتی ہیں. نیکسٹ پیراگراف. واٹ از پولوشن؟ آلودگی کیا ہے؟ پولوشن takes place when a clean environment is made dirty by waste material, harmful gases and chemicals. آلودگی تب جنم لیتی ہے جب a clean environment، جب ایک صاف ستھرا ماحول is made ڈرٹی، گندا کر دیا جائے یا گندا ہو جائے، بائی ویسٹ مٹیریل. ویسٹ کا مطلب ہے بیکار کی چیزوں سے، ویسٹ مٹیریل بیکار کی چیزوں سے، ہارمفل گیسز اور نقصان دہ چیزوں سے، اینڈ کیمیکلز اور کیمیائی مادوں سے. یعنی یہ تمام چیزیں مل کر ہمارے ماحول کو آلودہ کر رہی ہیں. کون کون سی چیزیں ہیں؟ ویسٹ مٹیریل، بیکار چیزیں جو ہم پھینک دیتے ہیں، ہارمفل گیسز، نقصان دہ گیسیں جو فیکٹریوں اور ٹریفک سے نکل رہی ہیں، ہوا میں شامل ہو رہی ہیں، اینڈ کیمیکلز وغیرہ جو پانی میں بھی پھینک رہے ہیں اور ہوا میں بھی کیمیکلز وغیرہ کا دھواں جاتا ہے. پولوشن affects all our natural resources, land, water and air. آلودگی ہمارے تمام جتنے بھی قدرتی وسائل ہیں ان کو متاثر کر رہی ہے. قدرتی وسائل ہمارے پاس زمین، پانی اور ہوا وغیرہ ہیں. یہاں پہ آپ کو چھوٹا سا فلو چارٹ بنا کر دیا گیا ہے. پولوشن اس کی جو ہے وہ مین پوائنٹ ہے، اور پولوشن میں کون کون سی آلودگی شامل ہے. پولوشن مین آلودگی، تو 4 قسم کی آلودگی ہیں. نوائز پولوشن، آواز کی آلودگی، ایئر پولوشن، ہوائی آلودگی، لینڈ پولوشن، زمینی آلودگی، اور واٹر پولوشن، پانی کی آلودگی. نمبر 1 پہ ہم پڑھیں گے ایئر پولوشن یعنی ہوائی آلودگی کیا چیز ہے. ایئر پولوشن ہیپنس when the air gets dirty. ہوائی آلودگی تب پیدا ہوتی ہے جب ہوا گندی ہو جائے. تو ہوا کیسے گندی ہوتی ہے؟ ہم نے پہلے بھی پڑھا، زہریلی گیسوں سے. when you burn waste it gives off smoke. جب آپ چیزوں کو، بیکار چیزوں کو جلاتے ہیں تو وہ دھواں چھوڑتی ہے. تو وہ دھواں کہاں جاتا ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ آسمان میں اوپر کی طرف جاتا ہے. فیکٹریز اینڈ وہیکلز also give off smoke and harmful gases that pollute the air.
فیکٹریز، کارخانے اینڈ ویکلز اور ٹریفک گاڑیاں وغیرہ گیوز آف کا مطلب ہے دھواں چھوڑتی ہیں. اسموک یعنی دھواں ہارمفل گیسز اور زہریلی گیسیں چھوڑتی ہیں. دیٹ پولوٹ جو گندا کرتی ہیں، آلودہ کرتی ہیں دا ایئر ہوا کو. دے میک اس سک مین بیمار، اور یہی ہوا ہمیں بیمار کر دیتی ہے.